1,00,000 पैकेट्स। तो आज 1,00,000 पका हुआ खाना जो हमने जिसका आगाज पहली रमजान से शुरू किया था। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए, और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा जिससे कि आपको ताज़ा अपडेट मिलते रहें। बरकतों वाले महीने रमज़ान में रोज़ेदारों के लिए कायद मजलिस मखनना पार्टी अकबरुद्दीन अवैसी की तरफ से शहर के 7 असम्बली हलकों के अलावा मुख्तलिफ इलाकों में खाने के हज़ारा पैकेट्स की फराहमी अमल में लाई जा रही है। बशमूल बंगलागोड़ा 5 मराकज़ पर ताज़ा खाना पकवाने के इंतज़ाम किए जा रहे हैं और उनकी पैकिंग का भी इंतज़ाम किया जा रहा है। खुसूसी DCM गाड़ियों के ज़रिए इफ्तार से कबल रोज़ेदारों तक उनको पहुँचाने का बेहतरीन नज़म किया गया है। अकबर अवैसी ने आज शाम इन मराकज़ का मुआयना किया और वहाँ जारी काम पर अपने इत्मीनान का इजहार किया। उन्होंने बताया कि शहर के इलाकों में भी जहाँ मजलिस के मुंतखबा नुमाइंदे नहीं हैं, वहाँ भी खाने के पैकेट्स और राशन किट्स की तकसीम हो रही है। इनमें मख्ता, खैरताबाद, जहरा नगर, बंजारा हिल्स, भोलकपुर, मशराबाद, दत्तात्रेय नगर, गोशा महल वगैरह भी शामिल हैं। अकबर अवैसी के जज्बे की मुख्तलिफ गोशों की तरफ से सिताइश की जा रही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदक़ा, औलिया अल्लाह की दुआएं और बुज़ुर्गों की दुआएं, पर्दानशीन माँ और बहनों की दुआएं, नौजवानों की दुआओं का नतीजा कि अल्हम्दुलिल्लाह मुसलसिल करीब 2 माह से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से और सालार मिल्लत एजुकेशनल ट्रस्ट की जानिब से मुसलसल इमदादी काम और इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं और हमारी जानिब से जितने भी हो सकता है मुमकिन कोशिश कर रहे हैं कि हमारा ये काम अल्लाह की बारगाह में कबूल हो, और हम कोशिश कर रहे हैं कि हर भूखे के घर तक पहुंचकर उसकी भूख को मिटाएं। और इस कोशिश में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सारे सरगर्म कारकुन, सुदूर व मुतमदीन व इब्तिदाई मजालिस के ज़िम्मेदारान, सरगर्म कारकुन, अराकीन बल्दिया और सालार मिल्लत एजुकेशनल ट्रस्ट के ज़िम्मेदारान, डायरेक्टर्स साहिबान सब ने मिलकर इस काम को कामयाबी से अंजाम दिया है। और ये काम का आगाज़ हमने जब किया था तो उस वक्त सिर्फ 10,000 पैकेट्स राशन के बनाएंगे कहकर हमने काम का आगाज़ किया था, लेकिन उसके बाद लोगों की ज़रूरियात और हालात को देखते हुए उसको 25,000 तक पहुंचाया हमने, फिर बाद में 50,000, फिर बाद में 70,000, होते होते अब 1,00,000 से ज़ायद राशन के किट्स बनाने में हम कामयाब हुए हैं और करीब 70,000 राशन के किट्स को हमने कामयाबी के साथ तकसीम भी किया है, जिसमें से करीब 40,000 के करीब राशन के किट्स हमने हल्क़ा असम्बली चंद्रायन गुट्टे में तकसीम हमने किया है और 30,000 पैकेट्स चंद्रायन गुट्टे हल्क़े से हटकर शहर हैदराबाद के दूसरे इलाक़ों में हमने तकसीम किया, जैसे कि राजेंद्र नगर है, हसन नगर है, और फिर कारवान का हल्का है, हल्क़े असम्बली कारवान, हल्क़े असम्बली याखुतपुरा है,
اور پھر بھولکپور مشیر آباد ہے، پھر اس کے علاوہ بورا بنڈا ہے، بنجارہ ہل ہے، خیرتآباد ہے، بیگم پیٹ ہے، اور پھر وارث گوڑا ہے، لالا گوڑا ہے، محمود گوڑا ہے، اور پھر اس طرف رسول پورے کے علاقے میں بھی ہم نے تقسیم کیا، اور پھر اس کے بعد میں حفیظ پیٹ ہے، کوکٹ پلی ہے، بہرحال شہر شاہین نگر ہے۔ یہ شاہین نگر میں بھی ہم نے ہزاروں پیکٹس تقسیم کیے۔ تو الحمدللہ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سے کام لے رہا ہے، اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے اس کام کو قبول کرے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ راشن کے کٹس کے ساتھ سالار ملت ایجوکیشن ٹرسٹ کی جانب سے ہم نے اور ہماری ٹیم نے مل کر الحمدللہ آج میں یہ کہوں گا کہ 1 لاکھ پکایا ہوا کھانا بھی ہم تقسیم کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ 1 لاکھ پیکٹس۔ تو آج 1 لاکھ پکا ہوا کھانا جو ہم نے جس کا آغاز پہلی رمضان سے شروع کیا تھا، اور ہوتے ہوتے آج کا کھانا روز ہمارے پاس بن رہا ہے۔ پہلے 3000 لوگوں کے کھانے کو پکانے کے کام سے ہم نے آغاز کیا تھا، اور اس کے لیے ہم نے مراکز بنائے تھے، پوائنٹس بنائے تھے جہاں پہ کھانا بن رہا تھا۔ جیسا یہاں پر قریب 2000 آدمی کا کھانا یہاں پہ بن رہا تھا، حافظ بابا نگر میں 1000 آدمی کا کھانا بن رہا، اور پھر عیدی بازار میں اعظم کارپوریٹر صاحب کی ذمہ داری میں قریب 15000 لوگوں کا کھانا بن رہا ہے، اور پھر اس کے بعد میں یہ تالہ کنٹا اور الجویل کالونی ہے، وہاں پر ہم جو کھانا پکانے کا جو کر رہے ہیں وہاں بھی قریب 1500 لوگوں کے کھانے کا انتظام۔ بہرحال اس طریقے سے ہم پوائنٹس بنائے ہیں جہاں پہ کھانا بن رہا ہے، اور وہاں سے ہم تقسیم کر رہے ہیں، اور 5000 جو کھانے کے پیکٹس بن رہے ہیں، اس 5000 کھانے کے پیکٹس میں ہم 3000 حلقہ اسمبلی چندرائن گٹے میں روز تقسیم کرتے ہیں، اور 2000 پیکٹس ہم چندرائن گٹے سے باہر تقسیم کرتے ہیں۔ جیسے کہ ہم اب تک شاہین نگر میں، اور پھر یہ خبا کالونی میں، مصطفیٰ کالونی میں وہاں پر، اور پھر اس سے ہٹ کے مخت مدار میں، بھولکپور میں، بنجارہ ہلز میں، اور بھی شہر کے حسن نگر میں، راجندر نگر کے ایریے میں، کاروان حلقے میں، گولکنڈے میں، اور پھر گوشا میل حلقہ اسمبلی میں، نٹراج نگر اور اس طرف میں، اور پھر سلطان شاہی، نشیمن نگر اور مغل پورہ، تالاب کٹے کے علاقے، اور پھر روزانہ اب سے ہم قریب 10 دن، شاید 10 سے 12 دن ہم روزانہ یاقوت پورے میں بھی روزانہ 700 پیکٹس ہم احمد پاشا قادری صاحب اور یاسر عرفات صاحب کے حوالے کرتے ہیں، وہاں کے کارپوریٹر صاحبان یاقوت پورے میں تقسیم کرتے ہیں۔ تو بہرحال یہ ایک کامیابی کے ساتھ ہم نے یہ کام کیا ہے، اور میں یہ بھی آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ہم زندگی کے تعلق رکھنے والے ہر شعبے حیات کے لوگوں کی مدد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جیسا کہ آج 5000 پیکٹس کے علاوہ سالار ملت ایجوکیشن ٹرسٹ کی جانب سے ہم جتنے چندرائن گٹے میں جتنے ہمارے پولیس اسٹیشنز ہیں، ان سارے پولیس اسٹیشن میں بھی ہم کھانا بھیج رہے ہیں ان پولیس والوں کے لیے بھی، کیونکہ یہ لاک ڈاؤن شروع ہوئے جب سے آج تک یہ لوگ بھی روڈ پر ہیں اور کافی محنت کر رہے ہیں، تو ہم پولیس اسٹیشنز کو بھی بھیج رہے ہیں۔ اور لاک ڈاؤن جب شروع ہوا تھا اس وقت بھی ہم 200 ماسک پولیس اسٹیشنز کو بھیجے تھے، اور سینیٹائزرز بھی 5 لیٹرز ہم بھیجے تھے، اور اس کے علاوہ جو چھوٹے جو ایریاز میں جو چھوٹے چینلز اور چھوٹے جرنلسٹ ہیں جو لوگ، ان کی بھی ہم نے مدد کی۔ پریس کونسل جو تلنگانہ کا ہے ان کی جانب سے بھی جو لسٹ آئی تھی اس کو بھی ہم نے مدد کی، اور یہاں مقامی یہاں کے ہمارے جو لوگ ہیں اولڈ سٹی کے جو ہیں ان کی بھی ہم نے مدد کی ہے۔ اور ہم انشاءاللہ تعالی کل یا پرسوں یہ سوچ رہے ہیں کہ جتنے چندرائن گٹا حلقہ اسمبلی کے جتنے مساجد ہیں اور ان مساجد کے جتنے حفاظ ہیں جو ہر رمضان میں تراویح ہوتی تھی جن مساجد میں، اور وہ حفاظ جو تراویح پڑھاتے تھے، جو اس سال مساجدیں بند ہونے کی وجہ سے حفاظ تراویح مساجدوں میں نہیں کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے ان کو بھی
परेशानी का सामना है, तो हमारी जानिब से सालार मिल्लत एजुकेशन ट्रस्ट की जानिब से जितने भी मसाजिदें चंद्रायन गुट्टा हल्का असम्बली में है, जितने भी हुफ़ाज़ हैं, हम उन सारे हुफ़ाज़ को सालार मिल्लत एजुकेशन ट्रस्ट की जानिब से 1500 रुपये देंगे और एक राशन का एक किट जो हमारा है, जो 11 आइटम्स का है, वो भी किट हम उनको मुहैया करेंगे। और फिर 19 तारीख के दिन हल्का असम्बली चंद्रायन गुट्टे में हम 5000 राशन के किट्स तकसीम करेंगे। 19 टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स। अगर आप टेक्नोलॉजी के दौर में रहते हुए टेक्नोलॉजी से दूर हैं तो सोचिए मत, आइए एक बार खिदमत का मौका दीजिए। हमारे यहाँ ब्रांडेड कंप्यूटर्स डेल, HP, लेनोवो, लैपटॉप एक्सेसरीज उम्दा क्वालिटी निहायती वाजबी दाम पर दस्तयाब है। स्कूल, कॉलेज, कॉर्पोरेट, ऑफिस वगैरह में बल्क क्वांटिटी में सप्लाई की जाती है। इसके साथ साथ हमारे यहाँ माहिर टेक्नीशियंस की निगरानी में रिपेयर की सहूलत भी मौजूद है। अगर आप अपने घर, दुकान, सोसाइटी, स्कूल वगैरह को सेफ और क्राइम फ्री बनाना चाहते हो तो इंस्टॉल कीजिए CCTV कैमरा जो HD क्लियरिटी के साथ दस्तयाब है। गुज़िश्ता 10 साल से मुल्क भर में अपनी इन तमाम खिदमात को जारी रखते हुए आपके एतमाद को बरकरार रखने वाला नाम टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, विजयनगर कॉलोनी बिसाइड रियान होटल हैदराबाद। डायरेक्टर सैयद राशिद अली। फोन 9849715954। टॉप